अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाब के अंदर मुर्दे से कुछ लेना या मुर्दे को कुछ देना, इसकी 10 के करीब ताबीरें बनती हैं। आज हम आपको बताएंगे कि ख्वाब में मुर्दे से कुछ लेने की और देने की वो ताबीरें क्या क्या है, क्या हमारा फ़ायदा है, नुकसान है। ऐसी भी ताबीरें हैं कि आपकी मौत भी वाक़या हो सकती है। तो लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक समाअत फरमाइएगा। फिर मैं बताऊंगा आपने करना क्या, रीज़न भी साथ साथ बताता रहूँगा आपको मैं। फिर आपको इसका जवाब भी दूंगा कि आपने करना क्या है, कैसे करना है, कैसे इस ख्वाब को आप अच्छा बना सकते हैं। तमाम की तमाम बातें आप आज इस वीडियो में इंशाअल्लाह लज़ीज़ आपको बताएंगे। ये वो ख्वाब है जो बहुत ही ज़्यादा लोगों को आता है। मैं समझता हूँ हर बंदे को ये ख्वाब आते हैं और फिर वो लोग पूछते हैं। तो ध्यान से बात को समाअत फरमाइएगा। ख्वाब के अंदर अगर किसी मुर्दे ने किसी को कोई चीज़ दी, दुनियावी सामान दिया है। अब दुनियावी सामान आप देख लीजिए क्या क्या दुनियावी सामान के अंदर चीज़ें आती हैं, जैसा कि पैसा हो गया, जेवर हो गया, दौलत हो गई, कुछ भी ऐसी चीज़ जो दुनियावी सामान में आती है, वो मुर्दे ने ख्वाब देखने वाले को दी है। ठीक है, मुर्दे ने ख्वाब देखने वाले को दी है। तो फिर इसका मतलब ये है कि ये बंदा जिसने ख्वाब देखा है, इसने अपनी वालदा को देखा है, वो दे रही है, इसने वालिद को देखा है, वो दे रहा है, इसने बहन को देखी है, वो दे रही है। यानी कि ये बंदा अपने ईसाले सवाब में कमी कर रहा है, या तो कर नहीं रहा, या कर रहा है तो ढंग तरीके से नहीं कर रहा है। इसे चाहिए कि ये अपने मुर्दों को इसाले सवाब करे, उनके लिए सदका खैरात करे, उनके लिए दुआ मग़फ़िरत करे। अगर मर्द है तो कब्र पर जाकर दुआ अल्लाह तबारक व तआला से मांगे। ठीक है, ये तो दुनियावी सामान दिया और ये उसकी ताबीर थी ये वाली। अब आइए आगे चलते हैं। अगर किसी ने ख्वाब के अंदर किसी को खाने वाली चीज़ दी, यानी कि मुर्दे ने इसके ख्वाब देखने वाले को दी, जिंदा को दी, अगर तो वो चीज़ खा लेता है वो शख्स जिसको उसने ख्वाब में खाने वाली चीज़ दी है, अगर तो वो शख्स ये चीज़ खा लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला इसको माल अता फरमाएंगे और हलाल माल अता फरमाएंगे। अगर वो नहीं खाता है, मुर्दे ने कोई चीज़ दी, भाई ये रोटी ले लो, ये बिस्कुट खा लो, ये पानी पी लो, कोई भी चीज़ खाने वाली दी, इसने खा ली तो अल्लाह ताला इसको माल, हलाल माल इसको अता फरमाएंगे। अगर ये नहीं खाता, ये इनकार कर देता है, भाई मैंने नहीं खाना है, अब अपने पास रखो, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये हलाल माल तो कमाएगा लेकिन हलाल नहीं कमाएगा, हराम कमाएगा। इसे चाहिए कि अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार करे और जब आगे माल कमाए तो कोशिश करे, सदका करने के बाद कोशिश करे कि हलाल कमाए, बल्कि ज़रूरी है कि हलाल कमाए, हराम ना कमाए, क्योंकि शैतान इसको गलत तरफ लेकर जा सकता है। तो शैतान से बचकर उसने हलाल की तरफ आना है। ठीक है, तो ये उसने काम करना है। अब देखिए, अगर किसी शख्स ने ख्वाब में देखा कि मुर्दे ने अपने कपड़े उसको दिए हैं, यानी कि जो शख्स ख्वाब देख रहा है उसको अपने कपड़े दे दिए हैं मुर्दे ने, तो फिर इसका मतलब ये है, अच्छा उसने कपड़े दिए हैं और जिसको दिए हैं उसने वो कपड़ों को पहना है, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये बंदा पर गम और परेशानी मुसीबत इस पर आ सकती है। हल क्या करना है, बुरा ख्वाब है, उल्टी तरफ मुँह करके 3 दफ़ा थू थू करना है और आऊज़ु बिल्लाह पढ़ लेनी है और किसी के साथ जिक्र नहीं करना है और अल्लाह के रस्ते में सदका खैरात करना है, तब तो ये ख्वाब आपको नुकसान नहीं पहुँचाएगा। ठीक है। नंबर 2, अगर इसने जो सारा कपड़ा ले लिया है, ठीक है, पहना नहीं है, पहले तो किताब पहन लिया है, अब पहना नहीं है, ठीक है, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये शख्स जिसने ये ख्वाब देखा है इसका इंतकाल हो जाएगा, ये मर जाएगा। लेकिन इसके अंदर भी वो पहले वाली सूरत अपनाए, मौत तो वक़्त पर आनी है। ठीक है, तो ये आपने काम करना है। अच्छा, कपड़ा ले लिया है, कपड़ा लेकर उसने पहन लिया है दिल रखने के लिए, भाई ये नाराज़ ना हो जाए, जैसा कि हम किसी का दिल रखने के लिए चीज़ ले लेते हैं, फिर वो चीज़ किसी गरीब को उसने दे दी है, कपड़े पहन कर किसी गरीब को उसने दे दिए, भाई ये गरीब आदमी है, चलो मेरे कपड़े ये पहन लेगा, तो फिर इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला इसको माल की फरावानी अता फरमाएंगे, इसको माल अता फरमाएंगे इसको, और ऐसी जगह से माल अता फरमाएंगे जहाँ से ये तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इन्नल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब। अच्छा, और भी इसकी कुछ ताबीरें बनती हैं। अगर मुर्दे ने किसी को कपड़े दिए हैं, ठीक है, मुकम्मल बात को समाअत फरमाइएगा, कपड़े दिए हैं और कपड़े देकर कहा कि भाई इनको कहीं रख दो, ये नहीं कहा कि आप खुद पहनो,
ٹھیک ہے، ان کو کیا کہا کہ ان کپڑوں کو کہیں رکھ دو، آپ خود پہننے کا نہیں کہا۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جس نے خواب دیکھا ہے اس پر غم اور پریشانی اور مصیبت آ سکتی ہے، تو وہی طریقہ کرنا جو میں نے پہلے بتا چکا ہوں۔ جو برا خواب آئے تو صدقہ خیرات کرے، کسی کا ذکر نہ کرے۔ اچھا، اگر مردے نے اس کو کپڑے عاریتاً دیے ہیں، یعنی کہ اس نے کپڑے اس کو دیے نہیں ہیں پکے پکے تم لے لو، اس نے کہا کہ پہن لو، شادی دیکھ لو، کوئی بولے کوئی کچھ کر لو، لیکن میں نے آپ سے واپس لے لینے کپڑے کے والے، اس نے اس کو ادھار کپڑے دیے ہیں، عاریتاً دیے ہیں، پکے پکے نہیں دیے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بندے کا جو کوئی کام ہے، جس نے یہ خواب دیکھا، اس کو کوئی کام برا ہوگا۔ اس کو بھی چاہیے کہ جو میں نے پہلے شروع میں بتایا ہے وہ کام کر لے، یہ جو خواب دیکھنے والا۔ اچھا، اگر مردے نے کپڑے دیے ہیں، نئے پرانے کپڑے دیے ہیں کہ آپ یہ پرانے کپڑے پہن لو، نئے کپڑے نہیں دیے، اب جس کو دیے ہیں وہ بندہ درویش بن جائے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ درویش جو ہوتے ہیں وہ ان کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ میلے کچیلے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر اس نے نئے کپڑے دیے ہیں، بالکل نیو کپڑا آپ کو دیا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے آگے یہ نہیں بتا کہ پہنا کہ نہیں پہنا، صرف کپڑے دیے ہیں، پہلے تو پہننے نہ پہننے کی بات تھی نا، اب صرف کپڑے دیے ہیں، نئے کپڑے دیے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بزرگی اور کچھ مرتبہ عطا فرماویں گے آپ کو، ٹھیک ہے، بزرگی اور مرتبہ آپ کو ملے گا آپ کو، تو یہ اس تعبیر بنتی ہے یہ والی۔ اچھا، اس کے علاوہ اور بھی خواب پوچھے جاتے ہیں، وہ خواب یہ پوچھے جاتے ہیں، مردے نے کوئی چیز کتاب دی، جیسا کہ کوئی فقہ کی کتاب دے دی، قرآن پاک دے دیا، یا کوئی دینی کتاب دے دی ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جس نے خواب دیکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے علم کا کام لیں گے انشاءاللہ، یہ علم نافذ کو عطا فرمائیں گے۔ اچھا، کوئی یہ چیز دیکھا کہ مردے نے کوئی بھی چیز دی ہے، چاہے وہ روٹی ہے، پانی ہے، کچھ بھی ہے، وہ دی ہے اور اس نے اس کو قبول کر لیا ہے۔ ایک تو قبول کر لے تو اچھی بات ہے، یعنی کہ مردے نے کسی کو کوئی چیز دی، اس نے اس کو قبول کر لیا ہے، تو بہت اچھی بات ہے، قبول کر لیا، کھا لیا، تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ اگر قبول نہیں کیا اس نے کہا میں نے نہیں آپ سے پانی لینا، میں نے آپ سے روٹی نہیں لینی، میں نے کپڑا، میں نے پیسے نہیں لینے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مردہ ہے، جس نے خواب دیکھا ہے، اس پر ضرور کوئی نہ کوئی ضرر اور پریشانی آ سکتی ہے۔ تو برا خواب ہے تو وہ جو میں نے 3 آپ کو چیزیں بتائی تھی وہ کرنا ہے، اچھا خواب ہے تو پھر بھی کسی ذکر نہ کریں۔ دونوں صورتوں میں اچھا خواب آئے تو الحمدللہ پڑھ لیں، برا خواب آئے تو توبہ استغفار اللہ تبارک تعالیٰ سے کر لیں۔ اچھا، یہ تو تھی خواب کے اندر چیز کو مردے سے لینا۔ اب مردے کو چیز دینا، جیسا کہ مردہ کوئی چیز مانگ لیتا ہے، مجھے روٹی دے دو، مجھے دودھ دے دو، مجھے فلاں چیز دے دو، یاد رکھیے ہمیشہ جب بھی مردہ کوئی چیز مانگتا ہے، بعض دفعہ اشارہ ہوتا ہے، بعض دفعہ مردہ کہتا ہے کہ میرے فلاں کے پیسے دینے، وہ دے دو، آپ فوراً کریں اس کو پیسے دے دیں۔ ہمارے ساتھ کئی ایسے ایک معاملہ پیش آیا تھا کہ اس نے کہا کہ میں نے واقعتاً اس نے کسی کے پیسے دینے تھے، اور پھر اس کو پیسے پہنچائے گئے۔ تو اس طریقے سے آپ جو ان سے ہے نا مردے کو دیکھیں، وہ کہہ کہ میں نے نمازیں پڑھنی، ظاہری بات ہے وہ دیکھیں پھر کیا اس کی نمازیں قضا تو نہیں، اس کا فدیہ ادا کرے، ٹھیک ہے، کسی نے پیسے دینے ہو، یعنی کہ بعض دفعہ اشارہ بھی مل جاتا ہے۔ عموماً جو پوچھا جاتا ہے، بعض دفعہ مردہ روٹی مانگ رہا ہے، پانی مانگ رہا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ان سے نا آپ سے روٹی آپ نے دے دی ہے اس کو، اور اس نے سیراب ہو کر کھا لیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ اس کے لیے اصالِ ثواب کر رہے ہیں وہ اس کو ڈائریکٹ پہنچ رہا ہے اور وہ اس کو فائدہ حاصل ہو رہا ہے۔ لیکن آپ نے اس نے آپ سے مانگا ہے، ابھی آپ نے دیا نہیں اس کو، تو پھر آپ جلدی ہو سے کوشش کیجئے، اس کے لیے اصالِ ثواب کریے، اس کے لیے دعا مغفرت کریے۔ تو یہ تھی خواب کے اندر مردے سے کوئی چیز لینا دینا کی تعبیر 10 کے قریب جو میں نے آپ کو بتائی ہے۔ دعا میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔